बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मलिक शाज़िब तारिक और आप देख रहे हैं एसपी न्यूज़ एचडी चैनल। बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए। आपने अपना कीमती वक्त निकाला। जेल के अंदर इमरान खान साहब से एक अहम शख्सियत ने मुलाकात की है। जेल के अंदर, अटक जेल के अंदर इस वक्त इमरान खान साहब जिस जेल के अंदर कैद हैं, उस जेल में जाकर एक अहम और ताकतवर शख्सियत ने इमरान खान साहब से मुलाकात की है। खान साहब की बाहों पर लगी हथकड़ियाँ जो हैं, या इमरान खान साहब जिस तरह इस वक्त जेल की सलाखों के पीछे हैं, अब वो जेल की दरवाजे भी खुलने वाले हैं और इमरान खान साहब के हाथों पर, बाहों पर बदी जो हथकड़ियाँ हैं वो भी खुलने वाली हैं। और इस वक्त इमरान खान साहब के बाकी जो कारकुनान हैं और जो तहरीक इंसाफ की दीगर जो लीडरशिप थी, वो भी आहिस्ता आहिस्ता रहा होना शुरू हो चुकी है। इस तरह की कुछ खबरें आ रही हैं। इस खबरों के ऊपर हम बात करेंगे और ये भी बात करेंगे कि निगरान सेटअप आने के बाद इस वक्त की सूरत हाल कितनी बदल चुकी है। जरदारी, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ सब एक दूसरे के मुंह की तरफ देख रहे हैं, ये भी खबरें आ रही हैं। इसके ऊपर हम बात करेंगे और ये भी बात करेंगे कि निगरान सेटअप की वफाकी काबीना, जो निगरान काबीना होगी, इसके अंदर कौन कौन शामिल होने जा रहा है और सबसे बड़ा हैरान कुन नाम किसका है। और सबसे पहले आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो लाजमी से कर लीजिएगा, ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँचती रहे। इसी तरह हमारा और आपका ये साथ हमेशा हमेशा के लिए बरकरार रह सके। नाज़रीन किराम, आज एक वाक़या पेश आया, बड़ा अफसोसनाक वाक़या जड़ावाला में, जहाँ पर एक शख्स मस्जिद में जाकर ऐलान करता है कि ईसाई ने कुरान पाक की खुदा न खास्ता बेहुरमती कर दी है। इस सारे मामले के ऊपर अचानक उस बस्ती में देखते देखते कई सौ लोग या सैकड़ों लोग इकट्ठे हो जाते हैं और इल्ज़ाम जिस ईसाई के ऊपर लगता है कि इसने कुरान पाक की बेहुरमती की, वो मुसलमान इकट्ठे होकर उस इलाके की जो चर्च है, बड़ी मशहूर चर्च है, और उस चर्च के अंदर उस हवाले से मशहूर ही है कि उस चर्च के अंदर दुनिया में से बड़े बड़े जो ईसाई हैं वो यहाँ पर आके, उनकी इबादत का है, वहाँ पर आते हैं और उस चर्च को मुसलमानों ने भी जला दिया है। और इस सारे मामले के अंदर जो इंतज़ामिया होती है उसका बड़ा अहम रोल होता है। और जड़ावाला के अंदर जो असिस्टेंट कमिश्नर लगे हुए थे, आई थिंक नाम उनका शौकत था, वो भी ईसाई थे, और उन्होंने सारे मामले को जो है वो बड़ा पेचीदा किया, बड़ा फैलाया, जिस वजह से ये मामला इतना संगीन नोयत इख्तियार कर गया कि इस वक्त ऐसी सूरत हाल खुदा न खास्ता पैदा हो चुकी है जहाँ पर मैदान जंग का मंजर पेश कर रहा है। जैसे ही लगता है कि कुछ देर में पता नहीं क्या कुछ होने वाला है। वहाँ पर दीगर मजहबी जमातें, सियासी जमातें मैदान के अंदर आती, उन्होंने वक्ती तौर पर अपने अपने कारकुनान को रोकने की कोशिश की हुई है, लेकिन हालात इस वक्त बड़े टफ टाइम हैं। वहाँ के असिस्टेंट कमिश्नर को मुअत्तल कर दिया गया है, मामले की देखभाल की जा रही है। क्या आया वाकई ईसाई ने कुरान पाक की खुदा न खास्ता बेहुरमती की है या नहीं, या असल कसूरवार कौन है, किसको ठहराया जाए। क्या ये कोई ज़ाती अदावत, ज़ाती दुश्मनी की बदौलत किसी के ऊपर या ईसाई के ऊपर कुरान पाक की बेहुरमती का इल्ज़ाम लगाया जा रहा है, या वाकई ईसाई ने कोई कुरान पाक की बेहुरमती की भी है कि नहीं। इस मामले के ऊपर जो कानून नाफिज करने वाले अदारे हैं वो बड़ी तेज़ी के साथ काम कर रहे हैं। और ये जो वाक़या था, ये बड़ा अफसोसनाक वाक़या था। इस हवाले से अभी खुदा न खास्ता को बड़ा जानी नुकसान सामने तो नहीं आया, लेकिन हालात वहाँ पर बड़ी संगीन नोयत का इख्तियार कर चुके हैं। अब ज़रा चलते हैं इमरान खान साहब की तरफ। इमरान खान साहब को अटक जेल में आए हुए आज तकरीबन 12-13 दिन हो चुके हैं, और 22 अगस्त को इमरान खान साहब की रहाई का जो केस है वो भी सुप्रीम कोर्ट के अंदर दायर हुआ है और वो समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया गया है। 22 अगस्त को इमरान खान साहब की रहाई का जो केस है उसकी समाअत होने जा रही है। हालात ये पैदा हो रहे हैं कि इमरान खान साहब अगले चंद दिनों के अंदर जेल की सलाखों से बाहर भी आ सकते हैं, लेकिन एक खबर ये चल रही है, और ये खबर बड़ी मजबूत हलकों से, और स्पेशली तहरीक इंसाफ के जो यूथिये, जो न्याजी के यूथिये, वो इस खबर को बड़ी तेज़ी के साथ फैला रहे हैं, सर्कुलेट कर रहे हैं कि इमरान खान साहब से एक बड़ी शख्सियत ने, बड़ी मजबूत ताकतवर शख्सियत ने जेल के अंदर जाके इमरान खान से मुलाकात करने की कोशिश की है। वो जब ताकतवर शख्सियत इमरान खान साहब से मुलाकात करने के लिए जेल में गई तो खान साहब ने उससे मिलने से भी इनकार कर दिया, हत्ता कि उसकी कोई भी बात सुनने से इनकार कर दिया है। ये
نیازی صاحب کے جو یوتھیے ہیں یا جو یوتھ کے صحافی ہیں یا پھر یوتھیے یوٹیوبر جو ہیں یہ اس خبر کو بڑی تیزی کے ساتھ چلا رہے ہیں. حالانکہ میں بتاتا ہوں کہ اصل معاملہ ہوا کیا. اصل ناظرین معاملہ یہ ہے کہ خان صاحب اس وقت جس چیز کی سزا کاٹ رہے ہیں خان صاحب نے وہ تمام تر اقدامات خود کیے. خان صاحب نے اس ملک کے اندر یوتھیوں کے اندر ملک دشمن ایجنڈا پھیلایا. خان صاحب 9 مئی کے واقعے کے اندر بھی ملوث ہیں, قصوروار ٹھہرا دیے گئے ہیں. خان صاحب نے ہمیشہ ملک دشمن بیانیے کو زیادہ ترجیح دی, ترجیح بنیادوں پر اپنے یوتھیوں کو اکسایا کہ جو غلط ہے, ہمارے اسٹیبلشمنٹ غلط ہے, ہمارے سیاستدان غلط ہے. جلاؤ گراؤ کی سیاست اس ملک کے اندر نیازی اور ان کے یوتھیوں نے لائی. عمران خان صاحب اس وقت جس کٹہرے کے اندر کھڑے ہیں, خان صاحب اپنی ذاتی مقاصد استعمال کرنے کے چکر کے اندر خان صاحب کو یہ پتہ نہیں تھا کہ انہیں بھی ایک دن کٹہرے کے اندر کھڑا ہونا پڑے گا. خان صاحب آج اس کٹہرے کے اندر کھڑے ہو چکے ہیں, لیکن اب یوتھیے عمران خان صاحب کو اندر دیکھ کے بھی پروپیگنڈا کرنے سے باز نہیں آ رہے. خان صاحب کو جنہوں نے جیل بھیجنا تھا وہی اصل شخصیات تھیں, وہی طاقت رکھنے والی شخصیات تھی, وہی حکومتی شخصیات تھی, وہی طاقتور شخصیات تھی جنہوں نے خان صاحب کے انجام تک پہنچا دی. خان صاحب کی ذاتی غلطیوں کی بدولت. چونکہ اس ملک کے اندر بہت سے لیڈر ہیں جنہوں نے ساری زندگی ڈٹ کے سیاست کی, کئی بار وہ وزارتوں پر رہے, لیکن آج تک وہ جیل کے اندر نہیں گئی, آج تک ان کے اوپر کوئی بڑا اسکینڈل نہیں بنا. تو اس کے پیچھے ریزن یہ ہے کہ ان لوگوں نے امن و امان کی سیاست کی. جو لوگ امن و امان کی سیاست کرتے ہیں جیل ان کا مقدر نہیں بنتی, چاہے جتنی مرضی بڑی سیاست کریں, بیان بازی کریں, جلسے جلوس کریں, ریلیاں نکالیں. جب آپ اداروں کے خلاف ٹکراؤ کریں گے, کرپشن کریں گے, ملک لوٹیں گے, تب آپ کو جیل کا سامنا تو کرنا پڑے گا. خان صاحب سے جیل کے اندر کسی شخص نے کوئی ملاقات نہیں کی, کوئی شخص عمران خان صاحب سے ملنے نہیں گیا, حتیٰ کہ عمران خان صاحب کے اپنے لوگ عمران خان صاحب سے مل نہیں پا رہے, تو خان صاحب سے جیل میں کون ملاقات کر سکتا ہے بھائی؟ جب خان صاحب کے اپنے لوگ خان صاحب کے پاس نہیں پہنچ پا رہے تو خان صاحب کے پاس کوئی پہنچے گا تو خان صاحب اسے بتائیں گے کہ مجھ سے کوئی ملنے آیا تھا یا مجھ سے کوئی ملنا چاہتا تھا یا میں کسی کے ساتھ مذاکرات نہیں کرنا چاہتا. خان صاحب جس پوزیشن کے اندر ہے, خان صاحب ملتے ہیں, ترلے کر رہے ہیں. جیل کے لوگوں کے ذریعے ذرائع کے مطابق بڑے پیغامات پہنچائے جا رہے ہیں کہ خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ بھائی میں سرنڈر کرتا ہوں, میں بیٹھنا چاہتا ہوں, میرے ساتھ آئیں, معاملات کریں, معاملات طے کریں, میں گھٹنوں کے بال آنا چاہتا ہوں, میری کوئی ڈیمانڈ نہیں ہے, جیسا آپ کہیں گے میں ویسا کر لوں گا. خان صاحب جیسے کہ ویسے کے اوپر آ چکے ہیں. خان صاحب کی خود کی کوئی ذاتی رائے نہیں ہے, کوئی ذاتی فیصلہ نہیں ہے. وہ کہتے ہیں کہ جو فیصلہ بڑے کریں گے میرا فیصلہ وہی ہوگا. خان صاحب سے کوئی ملنے نہیں آیا, صرف اسی تحریک انصاف کی جانب سے ایک پروپیگنڈا تھا. نگران سیٹ اپ نے بھی کہہ دیا ہے خان صاحب کو ان کے انجام تک پہنچا کے چھوڑیں گے. عمران خان صاحب کے خلاف سب سے زیادہ بولنے والے کو انعام ملنے جا رہا ہے. شاہد آفریدی صاحب کو وفاقی کابینہ کی وزارت کے اندر لانے کا بھی فیصلہ کر لیا گیا ہے. وہ بھی نگران سیٹ اپ کے اندر وہ وزیر ہوں گے, لیکن ذرائع کا یہ دعویٰ کہ یہ وزیر کھیلوں کے وزیر ہوں گے اور کھیلوں کی وزارت بھی دے کر انہیں یقیناً نوازنے کی ایک تیاری بنا لی گئی ہے. اور کہا جاتا ہے جی کہ انوار الحق کاکر نگران وزیر اعظم آنے سے زرداری, نواز شریف, شہباز شریف ایک دوسرے کے منہ کی طرف دیکھ رہے ہیں کہ ہم نے یہ فیصلہ کیا کر دیا ہے. حالانکہ یہ لوگ بڑے مطمئن ہیں, اور نواز شریف صاحب نے اس سارے معاملے کے بعد نگران سیٹ اپ آنے کے بعد اگلے مہینے کی تقریباً کوئی 23 تاریخ کو اسلام آباد ایئرپورٹ پر اترنے کے حوالے سے بھی تمام حتمی پلان تشکیل دے دیا گیا ہے. ذرائع کا دعویٰ ہے کہ 23 تاریخ کو اگلا سپتمبر کا ہے, تو 23 سپتمبر کو نواز شریف صاحب پاکستان آنے جا رہے ہیں. ناظرین, کچھ عام خبریں تھیں, آپ کے ساتھ شیئر کرنا انتہائی لازم تھی. آپ کیا رائے دیتے ہیں ضرور دیجیے گا, کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار کیجیے گا. اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے گا. ہمیں دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.